Lawcast Pakistan. अस्सलाम वालेकुम। लॉ कास्ट पाकिस्तान में खुश आमदीद। आपका मेज़बान हाजिर है। और मैं भी आपके साथ हूँ। आज हम बात कर रहे हैं एक काफ़ी हसास मौजू पर। पाकिस्तान में बच्चों की कस्टडी यानी हवालगी के जो तनाज़ुआत होते हैं। जी बिल्कुल। जब मियाँ बीवी अलग होते हैं तो जाहिर है सबसे बड़ा मसला बच्चों का ही आता है कि वो किसके पास रहेंगे, लड़का हो या लड़की। और ये सिर्फ वालिदैन की बात नहीं है। असल में तो ये बच्चों के मुस्तकबिल, उनकी भलाई का सवाल है ना। बिल्कुल। कानून का मकसद भी यही है कि ये मामला पुरअमन तरीके से हल हो, मुनसिफाना हो, चाहे बच्चा माँ बाप में से किसी एक के पास जाए या किसी और मुनासिब शख्स के पास। और इस सब में सबसे अहम असूल बच्चे का बेहतरीन मफाद, द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ द चाइल्ड, बस यही बुनियाद है। तो आज हम इसी को समझने की कोशिश करेंगे। हमारा कानून, जैसे वो गार्डियंस एंड वार्ड्स एक्ट है 1890 का और मुस्लिम फैमिली लॉ, वो क्या कहता है? जी, हम बात करेंगे हज़ानत पर, विलायत पर, मुलाकात के हुकूक क्या हैं, यतीम बच्चों का क्या होता है, और एक वो नेक्स्ट फ्रेंड का भी तस्वुर है, उस पर भी। हाँ, और ये भी देखेंगे कि आजकल हमारी बड़ी अदालतें, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट्स, उनका क्या रुझान है इस मामले में। ठीक है, तो शुरू करते हैं फिर कानूनी ढांचे से। जी बिल्कुल। बताइए कौन से कवानीन हैं जो इसको डील करते हैं? देखिए, मेन तो है गार्डियंस एंड वार्ड्स एक्ट 1890 का, और साथ में इस्लामी कानून शरीयत, खास तौर पे जो हनफी फ़िक़्ह है उसकी तालीमात। और अदालतें, इनकी तरजीह क्या होती है? अदालतों के लिए, जैसा मैंने कहा, सबसे अहम चीज़ बच्चे की मजमूई फलाह है। मतलब उसकी जिस्मानी सेहत, जज्बाती कैफियत, तालीम, इखलाकी तरबियत। ये वालिदैन की अपनी ख्वाहिशात से भी ऊपर है। ये जो आमतौर पे सुना जाता है कि छोटा बच्चा माँ के पास रहता है, क्या ये कानून है? ये हज़ानत और विलायत, ये क्या चीज़ें हैं? हाँ, आपने हज़ानत की बात की। हज़ानत का मतलब है बच्चे की जिस्मानी तहवील, यानी रोज़मर्रा की देखभाल, खाना पीना, परवरिश, अच्छा, बुलूगत तक। लेकिन ये कोई पक्की बात नहीं है, मतलब हमेशा ऐसा नहीं होता। नहीं, ये खुदकार नहीं है। अदालत माँ की अहलियत देखती है, क्या वो बच्चे की सही देखभाल कर सकती है। अगर माँ की तरफ से कोई गफलत हो, लापरवाही या कोई ऐसा रवैया जो बच्चे के लिए आप कह लें नुकसानदेह हो, तो ये हक खत्म भी हो सकता है। अच्छा, मसलन अगर माँ दूसरी शादी कर ले। ये एक आम गलत फहमी है। माँ की दूसरी शादी खुद ब खुद उसे नाअहल नहीं बनाती। अदालत ये देखती है कि क्या उस शादी से बच्चे की फलाह पर कोई मनफी असर पड़ रहा है। अगर नहीं, तो हक बरकरार रह सकता है। ठीक ठीक, ये तो हुई हज़ानत। अब ये विलायत क्या है, ये अलग है? जी, विलायत बिल्कुल अलग है। ये है कानूनी सरपरस्ती, लीगल गार्डियनशिप। ये बच्चे की ज़ात और उसके माल दोनों पर होती है। और ये किसके पास होती है अमूमन? है कि बच्चे की जिंदगी के जो बड़े फैसले हैं ना, जैसे तालीम कहाँ हासिल करेगा, सेहत के मामलात, मजहब, जायदाद का इंतजाम, उनमें बुनियादी इख्तियार बाप का होता है। तो माँ जिसके पास हज़ानत है वो ये फैसले नहीं कर सकती? वो बराह रास्त शायद ना कर सके, लेकिन वो बाप से, या अगर बाप ना हो या मसला हो, तो अदालत से रुजू कर सकती है। तो दोनों का किरदार है, लेकिन कानूनी इख्तियारात विलायत में ज्यादा हैं। समझ गया। तो ये जिस्मानी तहवील, हज़ानत और कानूनी सरपरस्ती विलायत हो गई। क्या तहवील की कोई और किस्में भी होती हैं, जैसे केस चल रहा हो तो? हाँ बिल्कुल। जब तक केस फाइनल नहीं होता, अदालत आर्जी तहवील यानी टेम्पररी कस्टडी का हुक्म दे सकती है, और जब हतमी फैसला होता है तो वो मुस्तकिल तहवील, परमानेंट कस्टडी होती है। और मुकम्मल तहवील? मुकम्मल तहवील का मतलब है कि एक ही शख्स को जिस्मानी और कानूनी यानी हज़ानत और विलायत दोनों जिम्मेदारियां मिल जाएं। ये हालात देखकर और ज़ाहिर बच्चे की बेहतरी देखकर फैसला होता है। ये समझ आ गया। लेकिन जिस वालिदैन को कस्टडी नहीं मिलती, क्या उसका बच्चे से राब्ता बिल्कुल ख़त्म हो जाता है? नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। ये बहुत अहम नुक्ता है। कानून दूसरे वालिदैन को, जिसे तहवील नहीं मिली, मुलाकात का हक देता है, विजिटेशन राइट्स। बल्कि ये बच्चे का भी हक है कि वो अपने दूसरे वालिदैन से मिले। तो ये अदालत तय करती है कि कब मिलना है, कैसे मिलना है? जी हाँ, गार्डियंस एंड वार्ड्स एक्ट का सेक्शन 12 है। उसके तहत अदालत एक पूरा शेड्यूल बना सकती है, कब मिलना है, कहाँ मिलना है, कितनी देर के लिए, ताकि कोई झगड़ा ना हो।
اور اگر کوئی والدین مان لیں باپ عدالتی حکم کے بغیر ہی بچے کو ماں سے لے جائے یا اپنے پاس رکھ لے تو وہ غیر قانونی تحویل کہلائے گی، ان لافل کسٹڈی۔ قانون اس کی اجازت نہیں دیتا۔ اچھا، تو اس صورت میں کیا ہوتا ہے؟ اسی ایکٹ کا سیکشن 25 ہے، وہ عدالت کو اختیار دیتا ہے کہ بچے کو ایسی غیر قانونی تحویل سے واپس لے کر جو بھی قانونی سرپرست ہے اس کے حوالے کرے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، یتیم بچوں کے معاملے میں کیا ہوتا ہے جن کے والدین نہیں ہیں؟ وہاں بھی گارڈین کورٹ کا کردار آتا ہے۔ عدالت بچے کی ذاتی دیکھ بھال، تعلیم، صحت اور اگر کوئی جائیداد ہے تو اس کے انتظام کے لیے ایک مناسب قانونی سرپرست مقرر کرتی ہے۔ اور یہ سرپرست کون ہو سکتا ہے؟ عدالت کئی چیزیں دیکھتی ہے، رشتہ داری کیا ہے، امیدوار کی اپنی اہلیت کیا ہے، اس کا کردار کیسا ہے، مالی طور پر کتنا مستحکم ہے، اور سب سے بڑھ کر کیا وہ بچے کے بہترین مفاد میں ہے۔ ایک اور ٹرم سنی ہے، نیکسٹ فرینڈ۔ یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ بھی کوئی گارڈین ہوتا ہے؟ نہیں، یہ اکثر لوگ غلط سمجھتے ہیں۔ نیکسٹ فرینڈ بچے کا روزمرہ کا گارڈین یا سرپرست نہیں ہوتا۔ تو پھر؟ یہ وہ شخص ہوتا ہے جو عاقل ہو، بالغ ہو، جسے عدالت مقرر کرتی ہے کہ وہ کسی قانونی کارروائی میں، کسی کیس میں نابالغ بچے کی طرف سے نمائندگی کرے، کیونکہ بچہ تو خود کیس نہیں لڑ سکتا نا۔ اچھا، یعنی صرف کورٹ کے کیس کے لیے؟ جی بالکل، اور شرط یہ ہے کہ اس نیکسٹ فرینڈ کا اپنا کوئی ذاتی مفاد اس کیس سے ٹکرا نہ رہا ہو، اس کا کردار صرف اسی مقدمے تک محدود ہوتا ہے۔ یہ بہت اہم وضاحت ہے۔ اچھا، اب تھوڑی بات کرتے ہیں جو ہماری بڑی عدالتیں، سپریم کورٹ، ہائی کورٹس، آج کل کیا کہہ رہی ہیں ان معاملات پر؟ کوئی نئی ڈائریکشن نظر آ رہی ہیں؟ جی بالکل آ رہی ہے۔ پچھلے کچھ سالوں میں خاص طور پر سپریم کورٹ کے فیصلے بہت اہم رہے ہیں، جیسے مئی 2025 کا ایک فیصلہ ہے۔ اس میں کیا خاص بات تھی؟ اس میں سپریم کورٹ نے بہت زور دیا کہ اگر بچہ سمجھ بوجھ کی عمر کو پہنچ گیا ہے تو تحویل کے کیس میں اس کی رائے سننا لازمی ہے، اس سے پوچھا جائے کہ وہ کیا چاہتا ہے۔ واو، یہ تو بڑی تبدیلی ہے، بچے کی آواز کو اہمیت دینا۔ جی، عدالت نے کہا کہ بچے کو صرف ایک چیز نہ سمجھا جائے، وہ حقوق رکھنے والا ایک فرد ہے۔ یہ بین الاقوامی قوانین اور جدید سوچ کے مطابق ہے۔ اور کیا نکات تھے اس میں؟ ماں کے کردار کے بارے میں کچھ؟ ہاں، عدالت نے ماں کے جو پرورشی کردار ہے، نرچرنگ رول، خاص طور پر چھوٹے بچوں یا جن بچوں کو خصوصی توجہ کی ضرورت ہو، اس کو تسلیم کیا، اور یہ بھی کہا کہ اگر ماں ملازمت کرتی ہے تو صرف اس وجہ سے وہ نااہل نہیں ہو جاتی۔ یہ بھی اہم ہے۔ اور ملاقات کے حقوق؟ اس پر بھی سختی سے عمل درآمد کا کہا گیا۔ اسی طرح سندھ ہائی کورٹ اور پشاور ہائی کورٹ کے حالیہ فیصلوں میں بھی بچے کی ہمہ جہت فلاح، یعنی جسمانی، جذباتی، تعلیمی، اخلاقی، سب کو مرکزی حیثیت دی گئی ہے۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ قانون ہو یا عدالتی فیصلے، سب گھوم پھر کر ایک ہی نقطے پر آتے ہیں: بچے کا بہترین مفاد۔ حضانت میں چھوٹی عمر میں ماں کو ترجیح، لیکن شرائط کے ساتھ، ملاقات کے حقوق کا نفاذ، اور اب بچے کی اپنی آواز کی اہمیت بڑھ رہی ہے۔ بالکل صحیح۔ کوشش یہی ہے کہ آئینی اور اسلامی قوانین اور عدالتی تشریحات میں ایک توازن ہو اور فوکس بچے پر رہے۔ یہاں ایک سوال ذہن میں آتا ہے، کیا مستقبل میں جیسے جیسے ہمارے سماجی حالات بدل رہے ہیں، جوائنٹ فیملی سسٹم کم ہو رہا ہے، معاشی دباؤ بڑھ رہا ہے، تو کیا یہ چیزیں ان قوانین کی تشریح پر مزید اثر ڈالیں گی؟ یہ ایک سوچنے والی بات ہے نا؟ یقیناً، اور اسی لیے ضروری ہے کہ ہم ان چیزوں کو سمجھتے رہیں۔ ہم اپنے تمام سننے والوں کو، خاص طور پر نوجوانوں کو، وکلاء کو اور خواتین کو دعوت دیتے ہیں کہ وہ ایسے قانونی مسائل پر آسان اردو میں بات چیت کے لیے لا کاسٹ پاکستان سے جڑے رہیں، جہاں قانون بولتا ہے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم کسی خاص قانونی موضوع پر بات کریں تو اپنی رائے ہم تک ضرور پہنچائے۔ جی، ہمیں انتظار رہے گا۔ تو اگلی نشست تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ خدا حافظ۔ Where law